So hey, what's up guys, we are back with a new video. This is Shivam. This is Neha and you are watching Beat Blaster. So आपके लिए लेके आ गए हैं मोहम्मद सबके लिए पार्ट 14 और बहुत ज़्यादा वेट करवा रहे हैं हम आप सभी को और थैंक यू सो मच इतना ज़्यादा प्यार करने के लिए और सॉरी इसके लिए कि हम वेट करवा रहे हैं. वो थोड़ी सी दिक्कत है गाइस, 3-4 दिन में ना हम थोड़ा बहुत बिजी हैं. हाँ, और आगे मैं ये बात भी कहता हूँ, आगे फर्दर हम बिजी रहने वाले हैं 10th of February तक. मैंने भी वही बोला ऐसे. ये कि आपको मैनेज करना पड़ेगा 10 फरवरी तक, तब तक हम बिजी हैं. मतलब मेरे ख्याल से ऐसा भी हो सकता है कि बीच में आएंगी वीडियो, ऐसा हो भी सकता है कि नहीं आए कोई पार्ट, ऐसा भी हो सकता है या 15 पार्ट आए या 16 तक आए या नहीं आए, क्योंकि टाइम नहीं मिल रहा, क्योंकि हमें दूसरे चैनल पे भी देखना पड़ता है. पहली प्रायोरिटी उसको देना पड़ती है दूसरे चैनल को. और दूसरी बात ये है कि 10 फरवरी के बाद हम फ्री हो जाएंगे, फिर थोड़े दिनों के बाद बिजी होंगे, तो पर 10 के बाद फ्री हैं हम थोड़े दिन के लिए, 8-10 दिन के लिए. और दूसरी बात ये है कि फिर उसके बाद हम सोच रहे हैं कि उमर सीरीज़ भी स्टार्ट करें. सो इस पार्ट को देखते हैं, फिर करते हैं बाकी बातें डिस्कस. सो करें पहले. सो देखते हैं. पिछली वीडियो में हमने देखा था हज़रत असवद के बारे में. सो करते हैं यार प्ले. एक तो ये नहीं लग रहे, और थैंक यू सो मच यार इतना ज़्यादा प्यार कर रहे हो आप. सो करते हैं स्टार्ट अब. अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, कैसे हो? उम्मीद है कि सब खैरियत से होंगे. अल्लाह आप लोगों को ऐसे ही खुश रखे. सरकार दो आलम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की पूरी जिंदगी पर बनने वाली वीडियो सीरीज जिसका नाम मोहम्मद सब के लिए है सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, उसका ये 14वां हिस्सा यानी पार्ट 14 है. थोड़ा हम रिकैप कर लेते हैं कि हमने 13वें हिस्से में क्या सुना. हमने 13वें हिस्से में सुना कि हजर अस्वद क्या है, कहां से आया और किसने लाया और कहां रखा गया. उसकी पूरी तारीख, पूरी हिस्ट्री हमने सुनी. हजर अस्वद को किसने चोरी किया, किसने नुकसान पहुंचाया, फिर उसका हश्र, उसका अंजाम क्या हुआ, ये हमने 13वें हिस्से में बहुत तफसील और डिटेल से सुना. फिर भी अगर कुछ लोगों के समझ में नहीं आया तो उस वीडियो का लिंक नीचे डिस्क्रिप्शन में दिया हुआ है, और सारे पार्ट्स के और सारे हिस्सों के लिंक नीचे डिस्क्रिप्शन में दिए हुए हैं. आप जाकर उनको देख सकते हैं. चलिए अब आगे बढ़ते हैं. हुजूर पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की नबूवत से पहले सारा अरब शिर्क और गुमराही के अंधेरे में डूबा हुआ था. This is how fast YouTube is with Brave. Notice how there's no pre-roll ads? And here's how you can see how much time you save. खुद काबा बैतुल्ला पत्थरों के खुदाओं से भरा हुआ था और मक्का वाले अपनी इसी गुमराही की हालत में मगन थे. लेकिन ऐसा नहीं था कि सब लोग ही वैसे थे, क्योंकि हर जमाने में अच्छे और बुरे लोग होते हैं. कुछ लोग मक्का वालों में भी ऐसे थे जो मक्का वालों की इन हालात को देखकर दुखी रहते थे और इन सब बातों को वो बुरा समझते थे, शिर्क और गुमराही समझते थे. खास तौर पर 4 लोग ऐसे थे जिनको ये सब बातों से बहुत चिढ़ थी. उनमें खास तौर से जो नाम है वो नंबर 1 ज़ैद बिन अम्र बिन नफील, नंबर 2 वर्का बिन नौफल जो हजरत खदीजा के चचाजाद भाई थे जिनका तस्करा हमने पिछले वीडियो में सुना, नंबर 3 उस्मान बिन हारिस और नंबर 4 उबैदुल्लाह बिन जहाश. ये चारों आलिम खुदा को एक मानते थे, शराब से दूर रहते थे, बुत परस्ती से दूर रहते थे और उनको बुरा समझते थे. जब ये चारों लोग जब अपनी कौम की ये हालत देखते तो उन्हें बहुत तकलीफ होती थी. ये लोग कभी कभी कुरैश को यानी अपनी कौम को समझाते भी थे कि बैतुल्लाह को इन पत्थरों से और इन पत्थरों के खुदाओं से पाक करो और खुदा के साथ किसी को शरीक मत करो. लेकिन वो लोग कहां सुनते थे. और कुरैश भी जानते थे कि ये चारों लोग अपने बाप हजरत इब्राहिम अलैहिस्सलाम के दीन के पाबंद है, शराब को हराम समझते हैं, कभी नहीं पीते, जुआ नहीं खेलते, बुतों की इबादत नहीं करते और अपने माल में से सदका और खैरात करते हैं. मक्का में लड़कियों को यानी बेटियों को जिंदा दफन करने का रिवाज आम था. जब ये चारों में से कोई भी अगर ये बात सुनता कि कोई बाप अपनी बेटी को जिंदा दफन करने जा रहा है तो ये फौरन उसके पास पहुंच जाते और उस बच्ची को, उस बेटी को मांग कर ले आते और फिर खुद उसकी परवरिश करते. जब वो जवान होती, अगर उसका बाप लेना चाहता तो ये उसको वापस भी कर देते थे.
اس لیے قریش اور مکہ والے ان کی بہت عزت کرتے تھے، مگر ان کی نصیحتوں سے ان کو بہت چڑ تھی، بہت غصہ آتا تھا، کیونکہ یہ لوگ ان کے خداؤں کو برا بھلا کہتے تھے، اور مکہ والوں کو ہرگز یہ بات پسند نہیں تھی کہ کوئی ان کے خدا کو برا بھلا کہے۔ جب یہ لوگوں کو سمجھاتے تو وہ کانوں میں انگلیاں ڈال دیتے تھے تاکہ انہیں کچھ سنائی نہ دے، اور کچھ لوگ ان میں سے ان چاروں کو برا بھلا بھی کہتے تھے، گالیاں بھی دیتے تھے، مذاق بھی اڑاتے تھے، پریشان بھی کرتے تھے۔ آخر یہ لوگ مکہ والوں سے پریشان ہو گئے اور تنگ آ کر کسی نے مکہ سے ہجرت کر لی، یعنی مکہ کو چھوڑ دیا، تو کسی نے عیسائی مذہب قبول کر لیا۔ صرف ان میں ایک زید بن عمر ایسے تھے جو اپنے باپ دادا حضرت ابراہیم کے دین پر قائم رہے۔ وہ اکثر کعبے کی دیوار کے پاس لگ کر بیٹھ جاتے اور اللہ سے دعا کرتے رہتے کہ یا اللہ، کاش مجھے معلوم ہوتا کہ تجھے کون سی عبادت کا طریقہ پسند ہے تو میں اس طرح سے تیری عبادت کرتا، مگر افسوس کہ مجھے وہ طریقہ معلوم نہیں ہے۔ اس کے بعد وہ روتے اور اپنے دونوں ہاتھوں سے اپنا چہرہ ڈھانپ دیتے اور سجدے میں گر جاتے تھے۔ قریش نے ہر ایسے انسان کو برا بھلا کہا، گالیاں دی، مذاق اڑایا جنہوں نے انہیں گمراہ کہا، ان کے عقیدوں کو غلط کہا۔ لیکن قریش والے یہ نہیں جانتے تھے کہ وہ نوجوان جس کو سب امین کہتے ہیں، جس نے سب کے دلوں میں گھر کیا ہوا ہے، وہ خود ان چاروں بزرگوں سے محبت رکھتا ہے، عقیدت رکھتا ہے، یعنی ہمارے پیارے نبی حضرت محمد صلی اللہ علیہ وسلم۔ لیکن اس وقت تک آپ پر وحی آنا شروع نہیں ہوئی تھی، مگر آپ ان سب سے دور اور بہت دور جا کر تنہائی میں بیٹھ کر خدا کو یاد کیا کرتے تھے اور دعا کیا کرتے تھے کہ یا اللہ ہمیں سیدھا راستہ بتا، صحیح راستہ بتا۔ اور وہ جگہ جہاں پر تنہائی میں بیٹھ کر حضور اللہ کی عبادت کیا کرتے تھے، وہ مکہ سے کچھ دور تقریباً 11-12 کلومیٹر کے دوری پر ایک پہاڑ ہے جبل نور، اس میں ایک غار ہے جس کا نام حرا تھا۔ وہاں پر حضور پاک صلی اللہ علیہ وسلم لمبے لمبے دن تنے تنہا اکیلے وہاں سکون کے ساتھ بیٹھتے اور کائنات کے بنانے والے کو یاد فرماتے تھے۔ ہر سال جب رمضان کا مہینہ آتا تھا تو آپ صلی اللہ علیہ وسلم سب سے الگ تھلگ اس غار میں جا کر بیٹھ جایا کرتے تھے۔ وہاں نہ شور و غل تھا، نہ کوئی ہنگامہ تھا، اس لیے آپ اطمینان کے ساتھ غور و فکر میں ڈوب جاتے تھے۔ آپ صلی اللہ علیہ وسلم کے پاس تھوڑا سا کھانا ہوتا تھا جو آپ خود ساتھ لے جایا کرتے تھے، یا گھر والے آپ کو پہنچا دیا کرتے تھے، اور آپ تھوڑے سے کھانے پر گزارا کر لیا کرتے تھے۔ اسی طرح آپ کے دن اور راتیں گزرتی اور آپ سوچتے رہتے، جہاں حق اور سچائی کو دیکھتے اس طرف جھک جاتے اور جسے برائی سمجھتے اس سے پرہیز کرنے لگ جاتے۔ آپ سوچتے کہ جس دنیا میں آپ زندگی گزار رہے ہیں اس کی حیثیت کیا ہے، اس کا راز کیا ہے۔ آپ چاہتے تھے کہ یہ پردے ہمارے سامنے سے ہٹ جائے اور حقیقت کھل کے سامنے آ جائے۔ چنانچہ رسول پاک صلی اللہ علیہ وسلم اسی حال میں جوان ہوئے۔ اللہ نے آپ کو اپنی حفاظت میں رکھا اور تمام گندگیوں سے دور رکھا، پاک رکھا۔ اس کے بعد کئی سال اس طرح گزرے۔ رسول پاک صلی اللہ علیہ وسلم کے دن اور رات اسی طرح آپ گزارتے۔ تھوڑے تھوڑے وقفے سے آپ کئی دن غار میں چلے جاتے، اور جب رمضان آتا تو آپ پورا مہینہ وہیں پر گوشہ نشین ہو جاتے، یعنی وہیں پر رہتے۔ پھر جب مکہ تشریف لاتے تو سب سے پہلے بیت اللہ جاتے، کعبے کا طواف کرتے، پھر حضرت خدیجہ اور اپنے بچوں کے پاس تشریف لاتے۔ حضرت خدیجہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ بڑے پیار سے پوچھتی، آپ خیریت سے تو ہے محمد صلی اللہ علیہ وسلم؟ آپ بھی بڑے پیار سے جواب دیتے، خدا کا شکر ہے خدیجہ۔ پھر بچے آپ کے پاس جمع ہو جاتے، جو بچے چھوٹے ہوتے وہ آپ سے لپٹ جاتے، اور جو بڑے ہوتے وہ آپ سے پوچھتے کہ ابو آپ کہاں جاتے ہو، ہم کو بھی آپ کے ساتھ رہنا ہے، ہم کو بھی آپ کے ساتھ جانا ہے، ہم بھی آپ کے ساتھ جانا چاہتے ہیں۔ آپ ان کو بڑے
پیار سے جواب دیتے, ان کے ساتھ بڑے پیار سے پیش آتے اور بڑی محبت سے ہر ایک کو جواب دیتے تھے. اور آپ صلی اللہ علیہ وسلم جب تک گھر میں رہتے, وہ وقت گھر والوں کے لیے, بچوں کے لیے, خود حضرت خدیجہ رضی اللہ تعالیٰ عنہا کے لیے بڑی خوشی اور مسرت کا وقت ہوتا تھا. پھر کچھ دیر یا کچھ دن رہ کر آپ پھر سب سے الگ تھلگ اسی غار میں, جس کا نام غار ہیرا تھا, وہاں پر چلے جاتے. لیکن خوشی کی یہ گھڑیاں جو آپ بچوں کے ساتھ گزارتے, وہ زیادہ دنوں تک باقی نہیں رہی, کیونکہ تھوڑے ہی عرصے کے بعد, تھوڑے ہی مہینوں کے بعد جو آپ کی نرینہ اولاد تھی, یعنی جو آپ کے بیٹے تھے, لڑکے تھے, وہ ایک کے بعد ایک اس دنیا کو چھوڑ کر چلے گئے, یعنی ان کا انتقال ہو گیا. سب سے پہلے بیٹے جناب قاسم کا انتقال ہوا, پھر جناب طیب کا انتقال ہوا, پھر آخر میں جناب طاہر کا انتقال ہوا. سب ایک ایک کر کے اللہ کو پیارے ہو گئے. اس طرح آپ نے غم کے بڑے بڑے پہاڑوں کو برداشت کیا. سب سے پہلے تو آپ نے بچپن میں اپنے ماں باپ کو بچھڑنے کا صدمہ اٹھایا, اب جوانی میں اولاد کو کھونے کا غم برداشت کیا. صرف آپ کی 4 بیٹیاں, 4 صاحبزادیاں رہ گئی, جن کا نام حضرت زینب, حضرت رقیہ, حضرت ام کلثوم اور سب سے چھوٹی حضرت فاطمہ رضی اللہ تعالیٰ عنہما. جب حضرت زینب رضی اللہ تعالیٰ عنہ جوان ہوئی تو آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے حضرت خدیجہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے بھانجے جناب ابو العاص ابن ربیع ابن عبد شمس سے آپ کی شادی کروا دی. اس کے بعد آپ کی دوسری بیٹیاں حضرت رقیہ اور حضرت ام کلثوم کو اپنے چچا ابو لہب کے 2 لڑکے عتبہ اور عتیبہ سے نکاح کروا دیا. اب آپ کے پاس صرف آپ کی چھوٹی بیٹی حضرت فاطمہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ رہ گئی, جو ابھی بچی اور کم عمر تھی. اس کے بعد آپ کا کوئی بیٹا نہیں ہوا, لیکن خدا کے فضل سے آپ کو ایک ایسا بیٹا مل گیا جو آپ کے لیے اولاد جیسا ہی تھا, اور آپ اس کے لیے باپ جیسے ہو گئے. ہوا یہ تھا کہ ایک مرتبہ حضرت خدیجہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ اپنے بھتیجے حکیم بن حزام سے ملنے کے لیے گئی. اس کے پاس ایک خوبصورت لڑکا تھا جس کا نام زید بن حارثہ تھا, جو انہوں نے یعنی حکیم بن حزام نے اوکاس کے بازار سے اس کو خرید کر لے آئے تھے. پہلے بازاروں میں غلام اور باندیا بیچنا اور خریدنا ایک عام بات تھی, تو حضرت خدیجہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ کو وہ لڑکا اچھا لگا, پسند آیا. انہوں نے اپنے بھتیجے کو پیسے دے کر اس کو خرید لیا اور خرید کر اپنے گھر لے کر آئی. تو حضور پاک صلی اللہ علیہ وسلم نے اس لڑکے کو دیکھا تو اس کے چہرے سے شرافت اور عزت ایسے ٹپک رہی تھی. آپ نے پوچھا کہ خدیجہ یہ لڑکا کون ہے؟ تو حضرت خدیجہ رضی اللہ تعالیٰ نے فرمایا کہ یہ میرے بھتیجے نے یعنی حکیم بن حزام نے اوکاس کے بازار سے خرید کے لایا تھا, میں نے اس سے خرید لیا ہے. حضور نے فرمایا خدا کی قسم اس بچے کے چہرے سے مجھے عزت, شرافت اور بلندی کے آثار نظر آ رہے ہیں. آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے اس لڑکے سے پوچھا بیٹے تمہارا نام کیا ہے؟ تو لڑکے نے جواب دیا کہ زید بن حارثہ. پھر آپ نے پوچھا تمہارا نسب کیا ہے, تمہارا خاندان کیا ہے؟ تو زید بن حارثہ نے اپنا پورا نسب بتایا. پھر حضور پاک صلی اللہ علیہ وسلم نے حضرت خدیجہ سے فرمایا اے خدیجہ کیا یہ لڑکا تم مجھے دے سکتی ہو؟ حضرت خدیجہ نے فرمایا حضور یہ آپ کا ہو گیا. حضور پاک صلی اللہ علیہ وسلم نے اسی وقت زید کو آزاد کر دیا اور اپنا بیٹا بنا لیا. اس کے بعد آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے زید کے ماں باپ کو اس بات کی اطلاع دی تاکہ انہیں اطمینان ہو جائے. اس کے کچھ ہی دنوں کے بعد زید کے والد اور چچا حضور کے پاس آ گئے اور آپ سے کہا کہ ہم زید کو لینے کے لیے آئے ہیں, آپ زید کو ہمیں دے دیجئے. آپ نے فرمایا اس کے علاوہ کوئی آپشن ہے, کوئی اور شکل, کوئی اور صورت ہے؟ تو انہوں نے پوچھا کہ وہ کیا ہے؟ تو آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ ایک کام کرتا ہوں, میں زید کو بلاتا ہوں اور فیصلہ اسی پر چھوڑ دیتے ہیں. اگر وہ آپ کے ساتھ جانا چاہتا ہے تو میں بغیر کسی قیمت اور معاوضے کے آپ کو دے دوں گا, آپ اسے لے جا سکتے ہیں. لیکن اگر وہ میرے پاس رہنا چاہتا ہے
तो खुदा की कसम जो मेरा है फिर मोहम्मद उसी का है। उन्होंने कहा, उनको ये बात पसंद आई, उन्होंने कहा कि आपने तो इंसाफ से बढ़कर भी ज्यादा इंसाफ की बात की है। चुनांचे रसूल पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने हजरत जैद को बुलाया और फरमाया कि जैद मैं तुम्हें इख्तियार देता हूं, चाहो तो इनके साथ चले जाओ, चाहो तो मेरे पास रहो। हजरत जैद ने जवाब दिया कि मैं नहीं जाना चाहता, मैं आप ही के साथ रहना चाहता हूं। जैद के बाप हारिसा को गुस्सा आ गया। उन्होंने जैद को डांट कर कहा कि तुम अपने माँ बाप के मुकाबले और अपनी कौम के मुकाबले गुलामी को पसंद करते हो। तो हजरत जैद ने रसूल पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की तरफ इशारा करके फरमाया कि इन्होंने मुझे गुलाम बनाकर नहीं रखा है, बल्कि मैं खुद अपने दिल से इनके साए में पूरी जिंदगी बिताना चाहता हूं। सुभान अल्लाह। फिर आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने जैद के अब्बा को यानी उनके वालिद को और इत्मीनान दिलाने के लिए जैद का हाथ पकड़ा और कुरैश के मजमे के पास यानी सब लोगों के सामने जाकर खड़ा किया और हाथ पकड़कर कुरैश के मजमे से कहा कि सुन लो, आज से ये जैद मेरा बेटा है। ये सुनकर हारिसा को यानी जैद के अब्बा को इत्मीनान हो गया और वो जैद को छोड़कर वापस अपने इलाके में चले गए। उसके बाद मक्का में एक बहुत बड़ा कहत और दुष्काल पड़ा। चूंकि अबू तालिब की बहुत सारी औलादें थी और अबू तालिब कोई मालदार आदमी भी नहीं थे, मुफलिस और गरीब थे, तो कहीं चचा इस दुष्काल से, इस कहत साली से परेशान ना हो जाए, इस वजह से आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम अपने दूसरे चचा हजरत अब्बास के पास गए। ये चचा बनी हाशिम में बहुत मालदार थे। आपने जाकर उनसे फरमाया कि चचा मेरी राय ऐसी है कि हम चचा अबू तालिब के पास चलते हैं और एक एक लड़का उनका ले लेते हैं ताकि उनका बोझ हल्का हो जाए। तो हजरत अब्बास को आपकी राय पसंद आई। चुनांचे दोनों चचा अबू तालिब के पास गए और उनके सामने ये दरख्वास्त पेश की। तो अबू तालिब ने कहा कि आपकी राय अच्छी है, उसके लिए शुक्रिया, लेकिन मेरा जो बेटा अकील है, इसके अलावा आप जो चाहो, जिसको चाहो आप ले जा सकते हैं। यह सुनकर हजरत अब्बास ने जाफर को ले लिया और रसूल पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने हजरत अली रजी अल्लाह तआला अन्हु को ले लिया। उसके बाद आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम हजरत अली रजी अल्लाह तआला अन्हु के साथ जैसे बहुत ज्यादा शफकत का मामला करते, यानी बाप जैसा प्यार करते, बाप जैसी मोहब्बत करते। और हजरत अली रजी अल्लाह तआला अन्हु भी आपके साथ एक फरमाबरदार बेटे की तरह रहते और वैसा ही सलूक करते। और आपको तो पता होगा हजरत अली रजी अल्लाह तआला अन्हु चचा अबू तालिब के बेटे थे। आज के लिए इतना काफी है, इसलिए आज यहीं पर आज के इतना काफी है। और बहुत अच्छा हमें पता चला कि हजरत अली ने लिया आज अपने चचा अबू तालिब से नहीं लिया। आज लगी ये बात पता। हाँ, आज कितनी ज्यादा वीडियोस देख चुके हैं हम, है ना? सही में उनके मतलब कितनी ज्यादा ये एक बुरी चीज थी कि पहले बचपन में अपने माँ बाप दुनिया का सबसे बड़ा गम यही है कि किसी माँ बाप के आंखों के सामने अगर उनका बच्चा चला जाता है जिंदगी से, इससे बड़ा दुख कभी नहीं हो सकता किसी के लिए, है ना? अपने बच्चे को खोना। हालांकि किसी बच्चे के माँ बाप चले जाए तो वो भी एक बहुत बड़ा गम होता है, लेकिन वो सह लेता है, उसे पता है कि नहीं जाना तो है एक दिन। लेकिन किसी माँ बाप के सामने उनका बच्चा चल जाता है, उनको पता अभी एज भी नहीं थी, हम बैठे हुए हैं ना, मतलब कितने उससे पाला होता है अपने बच्चे को, लेकिन वही इस दुनिया में नहीं रहा, तो इससे बड़ा दुख कोई नहीं हो सकता। सो मोहम्मद जी ने बहुत ज़्यादा दुख सहे हैं, जैसे उन्होंने अपने बचपन में भी सहे, अपने माँ बाप को भी खो दिया था और फिर उसके बाद अपने चारों बेटों को हो दिया ना। देन 3 बच्चियों की उन्होंने शादी कर दी। फातिमा भी उनकी बेटी थी ना, फातिमा की बेटी है। हमने नोहे पे रिएक्शन किया था फातिमा। आगे हमें पता चलेगा हजरत अली और फातिमा और बाकी सब। अच्छा ठीक है। वो किसका था? अब्बास को बुलाओ। नोहा फातिमा का था ना? फातिमा का था, सकीना है ना? सकीना का था वो यार, फातिमा का मेरे ख्याल से। अब्बास को बुलाओ, तो फिर इन्होंने नाम भी लिया चाचा अब्बास। चाचा अब्बास ने दूसरा बेटा ले लिया अबू तालिब से, है ना, और इन्होंने फिर उनको ले लिया अली को, है ना। सो ये था ना, आप डाउट्स क्लियर हो गए। सो मजा आया। नेक्स्ट पार्ट में और भी ज्यादा क्लियर होंगे। बाकी फिलहाल इस वीडियो में गाइस, थैंक यू सो मच फॉर वॉचिंग द वीडियो। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में।